बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नासिर मीर यूके से आपके साथ हाजिर हूँ। नाज़रीन, आप देख रहे हैं कि 27वीं तरमीम की बड़ी इस वक्त बात गश्त है और पार्लियामेंट में वो पेश भी की गई या मसवदा पेश किया गया या नहीं, किसी को कुछ पता नहीं क्या हो रहा है। एक चीज़ जो है जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हमें फ़िक्रमंद कर रही है वो है ओवरसीज़ का ड्यूल नेशनलिटी को ख़त्म करने का। मेरा नहीं ख्याल कि ये हुकूमत जितनी भी नहल है फॉर्म 47 के ज़रिए आई और टोटली झूठ पर मबनी, झूठ के ज़रिए गवर्नमेंट आई, बादयानती के ज़रिए ये गवर्नमेंट फॉर्म हुई, जिसको हम तो बिल्कुल एक्सेप्ट नहीं करते। लेकिन बहरहाल ये वानों में बैठे हुए हैं। मेरा नहीं ख्याल कि ये कोई ऐसी घिनौनी या घटिया हरकत करेंगे कि जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी जिनको ड्यूल नेशनलिटी का ये हक हासिल है वो ड्यूल नेशनलिटी ख़त्म करें। इसलिए कि देखें, अगर ये ऐसी हरकत करते हैं या इनसे करवाई जाती है, पहले तो इसके महरक़ात का है। क्यों ये सोचते हैं ड्यूल नेशनलिटी का? इसलिए कि मेजॉरिटी जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो इमरान खान से मोहब्बत करते हैं और वो पीटीआई को सपोर्ट करते हैं। एक तो इनको ये तकलीफ़ है, सबसे पहले तो आते हुए ही जब ये इन्होंने गवर्नमेंट फॉर्म की तो इन्होंने ओवरसीज़ के वोटिंग राइट को ख़त्म किया, जो कि हमारे साथ हमारे हक के ऊपर डाका था। इमरान खान साहब ने जब से पीटीआई बनी थी, उनका ये था कि जब भी मैं वज़ीर-ए-आज़म बना मैं ओवरसीज़ को वोटिंग राइट लेके दूंगा। उन्होंने तो अपना वादा पूरा किया, लेकिन ये जो फॉर्म 47 की गवर्नमेंट है, इन्होंने आते ही उसको ख़त्म किया। क्यों? इनको ये पता है कि जितना ओवरसीज़ पाकिस्तानी है वो सारे चूँकि पीटीआई को सपोर्ट करते हैं और अगर इन्होंने भी वोट डाले तो हमारा तो बिल्कुल ही ख़त्म, नून हो, पीपल पार्टी हो, जमात इस्लामी हो या कोई और सियासी जमात, इनका तो बिल्कुल ही इनके पल्ले कुछ नहीं रहता था। तो उस डर और खौफ के ज़रिए इन्होंने की वजह से इन्होंने जो वोटिंग राइट ख़त्म किया। अब ये फिर डर रहे हैं। मैं दोबारा कहूँगा, मेरा नहीं ख्याल कि ये ऐसा करेंगे, क्योंकि ये ऐसा करेंगे तो ये हुस फंस जाएंगे। इनके बच्चे, इनकी फैमिलियाँ जब रिटायर होते हैं, ये सब ओवरसीज़ में आकर अपने लूटे हुए पैसे से इंजॉय करते हैं। फिर आपको ये भी पता है कि पाकिस्तान के अंदर ओवरसीज़ पाकिस्तान फाउंडेशन है, ओपीसी है, कमीशन पाकिस्तान पंजाब भी है ओपीसी। तो ये सारे इदारे ओवरसीज़ के लिए हैं। तो अगर आप ओवरसीज़ का वोटिंग ये ख़त्म करते हैं ड्यूल नेशनलिटी, तो फिर इन सब को ख़त्म करें। अरबों रुपया इन दो डिपार्टमेंट के अंदर फंड्स हैं ओवरसीज़ के लिए। तो अभी आपने तो रिसेंटली बड़े लोग अपॉइंट किए हैं, ओपीएफ में भी और ओपीसी में भी, ओवरसीज़ कमीशन पंजाब। तो आप ये सब ख़त्म कर दें, अपने अहदेदारों को घर भेजें, ताकि जो पाकिस्तानियों का टैक्स पेड का करोड़ों अरबों रुपया है वो बच सके। तो कोई काम करने की ज़रूरत नहीं, पहले भी आप कौन सा क्या करते हैं। मेरा नहीं ख्याल ये ऐसा करेंगे। अगर ये करते हैं तो इसमें इनका बहुत ज़्यादा नुकसान होगा। हम ओवरसीज़ पाकिस्तानी पाकिस्तान में जाकर, चूँकि हमारे पास पाकिस्तानी शनाख्ती कार्ड होता है, नेशनलिटी है पाकिस्तान की भी हमारे पास, तो हम पाकिस्तान में जाके जायदादें खरीदते हैं, घर, कोठियाँ, बंगले बनवाते हैं, फार्म हाउसेस बनवाते हैं, प्लाट्स खरीदते हैं, प्लाट्स को बेचते हैं, प्लाट के ऊपर फिर इन्वेस्टमेंट करते हैं, वहाँ पे कारोबार करते हैं, फैक्ट्रियाँ, मिलें जाके लगाते हैं, इसलिए कि हमारे पास शनाख्ती कार्ड है। अब सोचिए, अगर आप ड्यूल नेशनलिटी को ख़त्म करते हैं तो फिर ओवरसीज़ पाकिस्तानी के पास क्या तरीकाकार होगा? वो जायदादें खरीदे, वो नहीं खरीदेंगे। अरबों डॉलर जो ओवरसीज़ पाकिस्तानी ने पाकिस्तान में लगाया हुआ है और वो आने वाली ज़िंदगी में और भी लोग लगाएंगे, वो सारा रुक जाएगा। नुकसान किसका? पाकिस्तान का। लेकिन क्योंकि ये जैली तरीके से आए हैं, इनके पास ना कोई मैंडेट है, ना ही अकल है, ना ही शर्म है, ना कोई खिया है। ये हर वो काम कर रहे हैं जिनसे इनको जूते पड़े। मैं दोबारा करूँगा, मेरा नहीं ख्याल ऐसा होगा। लेकिन ये करते हैं तो इनको सोचना चाहिए कि आप ओवरसीज़ पाकिस्तानियों को पुश कर रहे हैं कि भाई साहब, आप पाकिस्तान में ना आए, पाकिस्तान से आपका कोई तल्लक नहीं है, जो कुछ जायदाद आपने बनाई है बेचिए, तो ले जाए पैसे अपने अपने मुल्कों में वापस। क्योंकि अगर मैं ब्रिटिश नेशनल हूँ और मैं ड्यूल नेशनल हूँ, मैं ब्रिटिश पाकिस्तानी हूँ,
تو وہ تو کہیں گے بیٹو جتا دیں تو لے جاؤ اپنے انگلینڈ کے اندر. تو یہ سوچیں کہ وہ جتا دے کون خریدے گا. کچھ شرم ہوتی ہے, کچھ حیا آتی ہے. ان کو کیا پتا وہ کیا ہوتی ہے. عقل کے نہ لیں. جو بھی نون لیگ کے ہوں, پیپل پارٹی کے لوگ ہوں, جو بھی میری یہ بات سن رہے ہیں اس پہ غور کریں. اس میں نقصان صرف اور صرف پاکستان کا ہے. خدا کے واسطے پاکستان کا نقصان کرنے سے باز رہیں. دن بدین عمران خان کہتا ہے کہ اوورسیز پاکستانی میرا فخر ہے, میرا غرور ہے, وہ پاکستان کی شان, آن بان شان ہے. اور آپ کیا ہیں؟ آپ انہی اوورسیز پاکستانیوں کو دبانے کے چکر میں ہیں. اس لیے کہ وہ پروٹیسٹ کیوں کرتے ہیں, وہ وہاں پہ پٹیشنز کیوں دائر کرتے ہیں, وہ باہر کیوں نکلتے ہیں, ہیومن رائٹس وائلیشن کے اوپر آواز کیوں بلند کرتے ہیں. کہاں تک دبائیں گے آپ؟ کہاں تک آپ اوورسیز پاکستانی اگر آپ ڈیو نیشنلٹی نہیں دیتے, آپ نیشنلٹی پاکستان کی ہم سے چھین بھی لیتے ہیں, تو آپ کیا سمجھتے ہیں ہم اپنی آواز جو ہے وہ بند کر دیں گے؟ نہیں, آپ ہماری آواز نہیں دبا سکیں گے. آپ ہمیں موقع دیں گے کہ ہم مزید بولیں اور مزید آپ کی باتیں لوگوں تک لے کے جائیں. کچھ خیال کریں, ایسا مت سوچیں جس میں پاکستان کا نقصان ہو. اوورسیز جو ہم ہیں, ہم پاکستانی ہیں, ہم دل سے پاکستان سے محبت کرتے ہیں. آج بھی جلال پور جٹا جہاں پہ میری پیدائش ہوئی, وہ میرے دل و جان کے اندر ہے, میرے خون کے اندر ہے. وہاں کے گلیاں, محلے, وہاں کے کھانے, وہاں کے میرے بچپن کے دوست اور میرے ماں باپ جو اس مٹی میں دفن ہیں, اس مٹی سے ہمیں پیار ہے. آپ ہمیں اس مٹی سے دور نہیں کر سکیں گے. خدایا یہ نہ کریں. اس مٹی سے ہمیں بڑی محبت ہے. جب آپ ایئرپورٹ سے اترتے ہیں, اپنے بھائی گاؤں, شہر, محلے میں جاتے ہیں, تو ہمیں اس کی ایک خوشبو محسوس ہوتی ہے. ایسا نہ کریں. ایسا مت کیجیے گا جس سے ہمارے دلوں میں مزید آپ کے خلاف نفرت پیدا ہو. پاکستان کے خلاف ہماری نفرت پیدا نہیں ہوگی, اس لیے کہ ہماری دھرتی ماں ہے. وہ بے شک ہم کام کے سلسلے میں کچھ مجبوری کی حالت میں اوورسیز میں آئی, یہاں پہ مزدوری کر کے پیسے پاکستان بھیجتے ہیں. اپنے عزیز و قارب کو, اور پاکستان میں جو بھی کوئی آفت آتی ہے, اللہ تعالیٰ پاکستان کو اپنی حفاظت میں رکھے. ہم اوورسیز پاکستانی بڑھ چڑھ کر اس میں حصہ لیتے ہیں. عید بیاہ ہو, شادی, غمی خوشی ہو, ہم اپنے پیچھے ملنے والے کو, پیار کرنے والے کو, خاندان کو, فیملی کو, بھائیوں کو, بہنوں کو, بانجیوں کو, بھتیجیوں کو, اپنے ریلیٹیو کو, دوست احباب کی کوشش کرتے ہیں کہ جہاں تک ہو سکے ہم پہنچیں. اور جہاں تک ہو سکے جن کے پاس تو پیسے ہیں ان کو تو کوئی ضرورت نہیں, لیکن جو محلے وغیرہ میں, گھر میں, فیملی میں ہوتے ہیں, آپ ان کی لوگ مدد کرتے ہیں. سارے پاکستانی, آپ یہ کیوں نفرت پیدا کرتے ہیں؟ کیوں کرنے کی کوشش کر رہے ہیں کہ اوورسیز, خدا کا اوورسیز کا پیچھا چھوڑیں. یہ بڑے محب وطن پاکستانی ہیں. اوورسیز پاکستانی, آپ کی سوچ آپ سے زیادہ محب وطن ہے. ہمیں فکر ہے پاکستان کی. ہم کیوں بولتے ہیں, ہم کیوں بات کرتے ہیں؟ اس لیے کہ ہمیں اپنی دھرتی ماں کی فکر ہے. اس لیے کہ ہم سچی حق کی محبت کرتے ہیں. وہ ہماری پہلی محبت ہے. وطن کی مٹی ہماری پہلی محبت ہے. آپ ہماری وہ پہلی محبت ہم سے نہیں چھین سکتے. امید ہے کہ آپ ایسا سوچیں گے بھی نہیں. یہ آپ کے لیے ایک ایسا پھندا ہوگا, آپ کے گلے میں پڑے گا, جو آپ کو خود ہی آپ کا خون بھی نچوڑ لے گا. امید ہے آپ ایسا نہیں کریں گے. پاکستان زندہ باد.